नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई सुबह और आपका महबूब प्रोग्राम राह निजात लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और बराह रास्त हमारे इस प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब। तो आइए हम सब मिलकर इस्तकबाल करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं हकीम साहब को। जरा नवाज, शुक्रिया। तो नाज़रीन, हस्ब मामूल एक छोटे से वाक़े से आगाज़ करते हैं अपने आज के इस प्रोग्राम का और उसके बाद इंशाअल्लाह हकीम साहब की रहनुमाई होगी। एक नौजवान अपने बहुत बूढ़े बाप को लेकर एक बहुत महंगे रेस्टोरेंट में जाता है, खाना ऑर्डर करता है। बाप बूढ़ा भी था, कमज़ोर भी था और उसके हाथ भी कांपते थे। तो खाना खाने के दौरान बर्तनों की जो आवाज़ थी वो लोगों को मुतवज्जे कर रही थी। कुछ लोग बार बार उधर देख रहे थे, कुछ जो उसके हाथों में लर्जिश थी और उसकी वजह से खाना उसके कपड़ों पर गिर रहा था, उनको देखकर नाराज़गी का या खफगी का या बेजारी का इजहार कर रहे थे। लेकिन उस नौजवान पे इन तमाम चीज़ों का कोई असर नहीं हो रहा था। बहुत सुकून के साथ वो अपने बाप को खाना खाते हुए देख रहा था। जब बाप खाना मुकम्मल कर चुका तो वो अपने बाप को लेकर जाता है वहाँ पर रेस्ट रूम में और उसके कपड़े भी साफ़ करता है, उसके चेहरे को भी साफ़ करता है, हाथ भी धुलवाता है और उसके बाद फिर अपने बाप को साथ लेकर वापस आता है, काउंटर पे जाता है, पेमेंट करता है और उसके बाद अपने बाप को लेकर जब वो बाहर जाने लगता है तो वहाँ दूर बैठे हुए एक बूढ़े शख्स ने उस नौजवान से कहा कि बेटा ज़रा ठहरना, तुम कुछ छोड़े जा रहे हो। वो नौजवान अपनी जेबें टटोलता है, देखता है वॉलेट भी है, मोबाइल फ़ोन भी है, तमाम चीज़ें अपनी जगह पर है। तो वो सवालिया नज़रों से उस शख्स की जानिब देखता है। तो कहते हैं कि नहीं, मैं तो कुछ नहीं छोड़े जा रहा। तो कहता है कि नहीं, छोड़े जा रहे हो। हमारे जैसे बूढ़ों के लिए एक उम्मीद और अपने जैसे जवानों के लिए, नौजवानों के लिए एक सबक। तो इस छोटे से वाक़े में बहुत बड़ा सबक पोशीदा है। जिस तरह माँ बाप बचपन में बच्चे की नादानियों को, उसकी लापरवाहियों को, उसकी गंदगी को बर्दाश्त करते हैं, एक दौर आता है जब माँ बाप भी बूढ़े हो जाते हैं, हाथ पैर कांपते हैं, एक ही बात को कई बार कहते हैं। तो ऐसे में बच्चे कभी कभी खफगी का इजहार करते हैं, कभी गुस्से का इजहार कर देते हैं। बहुत से सादतमंद लोग ऐसे होते हैं, जैसे हमारे नदीम भाई हैं या एक बच्ची जिसने अपने नाना के बारे में पूछा था। तो ऐसे लोग बहुत दिल में घर कर लेते हैं जो बुढ़ापे में भी, जिसे अर्ज़लुल उम्र कहा गया है, अपने माँ बाप को बोझ तसव्वुर नहीं करते हैं बल्कि अपनी औलाद की तरह उन्हें सीने से लगा कर रखते हैं। तो हकीम साहब से हम जानना चाहेंगे कि ये जो एक कर्ज़ है, क़र्ज़ माँ बाप की मोहब्बतों का हो, उनके एहसानात का हो, अदा नहीं हो सकता, लेकिन इसे किस रूप में औलाद देखे? हाँ, देखिए, वाकया आपने ऐसा सुनाया कि वाकई तरबियत देने वाला। और दरअसल ये आम तौर पर होता था, अब बस ख़ास तौर पर होने लगा। पहले लोग अपने बुज़ुर्गों का ऐसे ही ख्याल रखते थे, अब ये उनका हो गया। तो ये वाकया और अच्छा लगता है अगर ये हमारे चलन में आ जाए। दरअसल हम अहमियत समझ लें, क्या है अहमियत। हर चीज़ की अहमियत है, और जब खफगी हो उसको बर्दाश्त करने में ज़्यादा सवाब है। और कितना अजीब लगता है जब किसी का खाना गिरता है उसके कपड़ों पर, और वो नागवारी, ये जो नागवारी है ना, ये बहुत अजीब है। अगर आप बर्दाश्त कर लें, वरना जहर है। अगर आप उगल दें तो जहर है, और पी जाए तो अमृत है। क्या बात है। मैं गया बम्बई, और मेरी आदत है कि मैं खाना पूरा खाता हूँ, यानी बिल्कुल भी नहीं छोड़ता। अब ये आज से कोई 25 साल पहले का वाकया बता रहा हूँ। तो वहाँ एक दोस्त था, उससे दोस्ती हो गई। वो मेरा अव्वल मरीज भी था, उसको अल्लाह ने फ़ायदा दिया, तो उसने मुझे, होटल में खाना खा रहे थे हम लोग, तो वो खाना ख़त्म हो गया तो मैं वो खाना चाटने लगा उंगली से। और अब मेरे चाटने को सब लोग देखने लगे होटल में, बड़ा होटल था। तो वो, उसको बहुत बुरा लगा, मेरे दोस्त को। तो कहने लगा, सुलेमान खाना और आ जाएगा, और ऑर्डर कर दो।
तो मैं कहने लगा नहीं मेरा पेट तो भर गया है, लेकिन मैं ये सुन्नत अदा कर रहा हूँ। और वो सुन्नत मैंने पूरी अदा है, मुझे मुझे शर्म नहीं आई। उस वक्त तो उसे बहुत नागवार हुआ, लेकिन उसने किसी से ये वाकया सुनाया। उसने कहा यार ये तो बहुत बड़ी बात है कि उसने इतने बड़े होटल में एक सुन्नत अदा करके दिखाई, और तुझे तो खुश होना चाहिए था। वो भी कह रहा था यार ये गांव वाले लोग, यूपी वाले लोग अजीब होते हैं यार, इतने बड़े होटल में उंगली से चाटने लगे। तो ये सब सबक आमोज है। देखिए इस वाक्य से आपके वाक्य से कोई वो नहीं है रिश्ता, लेकिन हम जहां जाएं वहां कुछ छोड़कर आए। जैसे वो शख्स बज़ाहिर तो कुछ छोड़कर नहीं जा रहा था, लेकिन उस बुजुर्ग ने कहा कि बहुत छोड़कर गए हो तुम नौजवानों के लिए और हम जैसे बुजुर्गों के लिए एक उम्मीद। तो कुछ भी हम जहां भी बैठे, हम चाहे चैनल पे बैठे जैसे आप मेरे साथ बैठती हैं, और कुछ ना कुछ छोड़कर जाती हैं, चाहे वाक़े के रूप में चाहे किसी अमल के रूप में। तो हमें छोड़कर आना चाहिए अच्छी तरबियत। बिल्कुल हकीम साहब, आपके वाक़े ने सोने पे सुहागे का काम किया है। वाकई लोग इन चीज़ों को जो है वो थोड़ा मामूली समझते हैं, या शान के ख़िलाफ़ समझते हैं, या एटिकेट्स के ख़िलाफ़ समझते हैं। लेकिन आपने बहुत प्यारी बात कही कि मैं सुन्नत अदा कर रहा हूँ। आज के दौर में ऐसे कितने लोग हैं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अदा करते हैं, और अपने घर में तो अदा करते ही हैं, अगर कर भी लेते हैं, लेकिन बाहर अगर किसी महंगे रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं या किसी महफिल में बैठे हैं और वहाँ इन चीज़ों का ख्याल रखते हैं, तो अल्लाह कितना खुश होता है। बहुत अभी भी दुनिया में अच्छे लोग मौजूद हैं जो माशाल्लाह अपने बच्चों को ये तमाम आदाब सिखाते हैं, जो सुन्नत नबवी है उन पर अमल करने का तरीक़ा। लेकिन बुनियादी चीज़ यही है कि बच्चे वो तमाम चीज़ें उन पर ज़्यादा अमल करते हैं, उन्हें जल्दी सीखते हैं जो उन्हें बचपन से और अपने वालिदैन के ज़रिए सिखाई जाती हैं। तो ये कितना ज़रूरी है। इस दौरान कि आज हमारे पास अभी फ़िलहाल कोई कॉलर है नहीं, आपसे जानना चाहेंगे कि किस उम्र में बच्चे की जो है वो तरबियत शुरू कर दी जाए? देखिए बच्चा तो पैदा होते ही सीखने लगता है, और हम उसकी तरबियत में लेट करते हैं, अरे बड़ा हो जाए कुछ कर लेगा, बड़ा हो जाए कुछ फिर सीख लेगा। लेकिन बच्चा पैदा होते ही जो उसके कानों में आवाजें जाती है तो वो उस पर अमल नहीं कर पाता, लेकिन समात तो उसकी शुरू हो गई। आप देखेंगे कि एक बच्चा जब पैदा होता है तो जिस घर में उर्दू बोली जाती है वो उर्दू बोलता है, और जिस घर में इंग्लिश बोली जाती है तो इंग्लिश बोलता है। तो बच्चा अपने आप में कुछ नहीं है, बच्चा इतना मूव करता है, जो भी आप बोलते हैं वो करता ही रहता है, और समाज तक पहले पहुंचता है, दिमाग तक यानी पहुंचता है। फिर वो ये देखता है कि कर क्या रहे हैं। अगर जिस घर में लड़ाइयाँ होती हैं, गाली गलौज होती है, तो आप देखिए कि एक खास तबका है जो गाली देता है, उसकी पैदा होने के बाद उसके कान में गाली ही जाती है। और वो फिर माहौल भी देखता है कि बाप माँ से क्या सलूक करता है, तो वो बाप अपनी माँ से और उसकी माँ से क्या सलूक करता है, फिर वैसा ही वो महज़ब होता जाता है या बदतमीज होता जाता है। हर घर का ये माहौल है। आपको जो भी चाहिए वो अमल करके हम बच्चे को दिखा दें तो यकीनन बच्चे उसको बुराई और भलाई कर समझते हैं। हमने कभी गाली नहीं दी, और ये लोग साले को गाली नहीं मानते क्योंकि ये एक रिश्ते में भी आता है। लेकिन कभी मुंह से साला निकल गया ना, यानी बचपन में कि उस साले ने मेरा ऐसा कर दिया, तो मेरी माँ, वो 10 पन्ना होता है जो अंगारा पकड़ने का एक चीज होती है, 10 पन्ना, वो लेके बाकायदा मुंह तक आ जाती थी। कभी मुंह में रखा तो नहीं, लेकिन कि ये आग तेरे मुंह में रख दूंगी अगर तूने ऐसा किया। वो बचपन से आज तक गाली की आदत ही नहीं पड़ी। और कुछ लोग खुश होते हैं कि अरे देख कैसे गालियां दे रहा है, और गाली दिलवाते हैं। आदी मत बनाइए बुराई का, अच्छाई का आदी हो जाए आदमी। तो बुराई जब भी बुरी लगती है जब अच्छाई का आदी हो, जब बुराई का आदी हो तो उसे अच्छाई बुरी लगती है। ये
ایک خاص المیہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو محبت میں دیکھو کیسی گالی دے رہا ہے، وہ کیسا سب کچھ دکھا لیتے ہیں، تو جب ہم برائی کے عادی ہو جاتے ہیں تو ہمیں اچھائی بری لگتی ہے۔ بالکل حکیم صاحب، آپ یہ دیکھیے کہ گفتگو جو ہے اس کی حیثیت خوشبو کی سی ہے۔ جس طرح انسان بظاہر بہت صاف ستھرا ہے، بہت قیمتی لباس بھی اس نے زیب تن کر رکھا ہے، بظاہر مہذب بھی نظر آ رہا ہے، لیکن جب اس کی گفتگو سننے میں آتی ہے، اگر وہ مہذب ہے تو اس کی حیثیت پھول کی خوشبو کی سی ہوتی ہے، اور اگر وہ اس کی گفتگو میں شائستگی نہیں ہے، سلیقہ نہیں ہے، پھوہڑ پن ہے، تو پھر سارا امیج اس کا خراب ہو جاتا ہے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا اردو ادب ہے اس کے بھی کئی دبستان رہے ہیں، دبستان دلی ہو، چاہے دبستان لکھنؤ ہو، دبستان دکن ہے، دبستان عظیم آباد ہے، یہ ان تمام جگہوں پر اردو زبان نے مختلف روپ بدلے اپنی گفتگو، اپنی شائستگی کے اعتبار سے، لیکن جو چیز ان سب میں کامن ہے، جو ایک عام چیز پائی جاتی ہے کہ سلیقہ ہو، شائستگی ہو، یہ تمام چیزوں کا لوگ بہت خیال رکھتے تھے۔ لکھنؤ میں تو آج بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک رکشہ چلانے والا بڑی مہذب انداز میں بہت وہ باتیں کرتا ہے، یا سلیقہ آج بھی آپ جناب سے ہی وہ بات کرتے ہیں۔ تو یہ جو نئی نسل ہے ہماری، ان کو جب ٹوکا جاتا ہے کہ بھائی تو نہ کہو، بہت خراب لگتا ہے، تم کہہ لو، اپنے دوست کو ہی، اپنے دوست سے اگر بات کرو تم کہہ لو، تو نہیں اب سب چلتا ہے، تو اب سب چلتا ہے، اس نے بہت خرابی پیدا کر دی ہے حکیم صاحب۔ وہ جو ابھی آپ نے ایک لفظ استعمال کیا، دست پناہ، یہ بہت پہلے پریم چند کی ایک کہانی ہے، عیدگاہ، شاید یہ وہاں لفظ پڑھا تھا، اور بہت اچھا لگتا ہے جب یہ چیزیں ہماری روزمرہ کی گفتگو میں باقی، یعنی ان کا چلن رہتا ہے باقی، تو یہ چیزیں، یہ اردو زبان، اس کی حیثیت مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اردو زبان تاج محل کی سی حیثیت رکھتی ہے، جو نہ صرف نظروں کو ایک خوشی، مسرت، ایک استعجاب سے دوچار کرتا ہے، بلکہ خوشبو کی طرح انسان کو معطر اور سرشار بھی کر جاتا ہے۔ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، نام وہ نور جہاں صاحبہ ہیں آسام سے۔ جی بتائیں کیا سوال ہے؟ نور جہاں صاحبہ میں سن پا رہی ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ میری ایک بیماری ہے جو 23 سال ہوا، تو میں دوائی کھا رہی تھی، کچھ نہیں ہو رہا، لیکن ٹینشن میں بہت ہوں۔ نور جہاں صاحبہ معذرت خواہ ہیں، آپ کی کوئی بھی بات ہماری سماعت تک پہنچی تو ہے لیکن سمجھ نہیں پائے، ذرا ایک بار پھر دہرائیے، آپ کو کیا بیماری ہے، اونچی آواز میں۔ میرا تکایاسس بیماری ہے، تکایاسس۔ حکیم صاحب ان کی بات آپ تک پہنچ رہی ہے؟ بالکل نہیں، ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ سے کہیے، کئی کل سے کچھ ایسی آواز آ رہی ہے جو ہم مبہم سی آواز آتی ہے۔ اگر ہماری ٹیکنیکل کوئی پرابلم ہے تو وہ صحیح کی جائے۔ کل نور سے جہاں ایسا صاحبہ ہو رہا ذرا ایک بار اپنا سوال دہرائیے، ہو سکتا ہے آپ کی طرف سے کوئی پریشانی۔ ہاں جی بول رہے ہیں، میرا تکایاسس بیماری ہے۔ اس بیماری میں کیا ہوتا ہے؟ اس بیماری میں میرے کو ناک میں درد ہوتا ہے بہت زیادہ، پورا شریر میں، تو ڈاکٹر نے بولا بلوکیج ہے، تو بہت زیادہ درد ہوتا ہے، اس میں آئرن بھی لینا ہوتا ہے، آئرن کی کمی ہو جاتا ہے، کیلشیم کی کمی ہو جاتا ہے۔ 23 سال ہو گیا یہ بیماری سے، میرا شریر سوکھ گیا ایک دم سے، طاقت بالکل نہیں ملتا ہے، میں بہت پریشان ہوں۔ ٹھیک ہے، سنیے، غور سے سنیے حکیم صاحب، ان کو جیسے انہوں نے بتایا کہ ان کو پورے جسم میں درد ہے، جسم سوکھ گیا ہے، اور ناک میں شاید کوئی تکلیف بتائی ہے انہوں نے۔ ہاں، میں نہیں سمجھا بالکل بھی، اور دو ہماری چیزیں طرف جو سے جی، دو چیزیں جو سمجھ میں واضح طور پر آئی ہیں، ایک تو ان کے جسم میں درد ہے، بے پناہ درد ہے، دوسرے ان کا جسم سوکھ گیا ہے، انہوں نے کہا میرا شریر سوکھ گیا ہے۔ 30 سال سے ہاں یہ بیماری ہے۔ ہاں، اور دیکھیے پھر کوشش کریں، یا ہمارا ہیلپ لائن نمبر آ رہا ہے، اس پر کال کریں، ایک فیمیل ڈاکٹر سے بات کر لیں تفصیل سے، وہ بھی مجھ تک پہنچے گی، اور پھر ہم آپ کی مدد کر پائیں گے۔ جی حکیم صاحب، آپ جسم کے درد کے لیے گوند سیاہ لوگوں کو تجویز کرتے ہیں، کسی بھی طرح کا جسم کا درد ہو اس میں گوند سیاہ چلے گا، یعنی فائدہ پہنچائے گا؟ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اب برسات کا موسم آنے کو ہے،
تو برسات میں جسم میں ایٹھن اکڑن یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں، خاص طور پر صبح بیدار ہوتے ہوئے پورا جسم ٹوٹتا ہے، تو یہ کیوں ہوتا ہے، یہ کیفیت کیوں ہوتی ہے اور اس کے لیے کیا تجویز ہے آپ کی؟ دیکھیے، ایک دنیا کا ایک بہت بڑا مرض ہے جوڑوں کا درد. تو زیادہ تر درد جو ہے وہ نسوں کی پریشانی کی وجہ سے ہوتے ہیں، جس کو ہم سمجھ نہیں پاتے. یعنی کسی کے پٹھوں میں اور نسوں میں، پنڈلیوں میں، تھائز میں، زانوں میں کھچاؤ سا لگتا ہے، اور کسی کے سر میں درد ہوتا ہے، کسی کے ہاتھ میں درد ہوتا ہے. تو وہ میرے تجربے میں یہ بات آئی کہ سب سے زیادہ جو پریشانی ہوتی ہے وہ نسوں کی وجہ سے ہوتی ہے، جس پر ہم توجہ ہی نہیں دیتے. نسیں کہیں ہمارے ڈسک میں، یعنی کمر کی ریڑھ کی ہڈی میں پریس ہوتی ہیں، دبتی ہیں، اور بیشتر یہ 40 سال کے بعد ہوتا ہے، اس سے پہلے بھی ہو سکتا ہے. تو جوڑوں اور نسوں کے لیے جو میرا تجربہ ہوا، سب سے زیادہ فائدہ مند پوری دنیا میں گونسیا ہے. یہ ہمارے نسوں کو فلیکسیبلٹی دیتا ہے اور پٹھوں کو طاقت دیتا ہے اور جوڑوں کی مرمت کرتا ہے اور ڈسک کی ریپیئر کرتا ہے. تو یہ بات جب میں نے لوگوں تک پہنچائی تو لوگوں نے وہ گوند لینا شروع کیا، استعمال کیا، اور بے حساب اچھے نتائج آئے. لیکن اب یہ پریشانی ہو گئی کہ گوند سیاہ بھی لوگ نقلی دینے لگے، اور اس کے عوض میں ایلوا دے دیتے ہیں یا ڈھاک کا گوند دیتے ہیں، کیونکہ کئی جڑی بوٹیاں ایک دوسرے سے مشابہ ہوتی ہے دیکھنے میں، اور جو عوام ہے عام طور پر کچھ جانتی نہیں ہے. تو میں بارہا بتاتا ہوں کہ یہ آپ اچھی اصلی دوا لیں گے تو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی، 2 کالرز اور ہیں ہمارے ساتھ، نسرین اور زہرا صاحبہ. زہرا صاحبہ تھوڑا سا انتظار. نسرین صاحبہ سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم باجی. جی نسرین صاحبہ. 3 سوال ہے باجی. جی ہم پہلے آپ سے مخاطب ہیں. جی پہلے سوال یہ ہے کہ میں گوند سیا اور زیتون کا نمک منگائی، کل میرا آ گیا. تو سر سے میرے کو بات کرنا ہے کا وہ ٹائم ٹیبل بتا دیں کون سے چیز سے کھانے کا ہے، پانی سے، دودھ سے یا ناریل پانی سے. ٹھیک. دوسرا سوال. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ میں اس دن آپ سے پوچھی تھی نا، وہ عورت کا 40 سال عمر ہے، اس کو بچے نہیں ہے، تو آپ بتائے نہیں تھے، سر نے نہیں بتائے تھے اس کے بارے میں. بتایا تھا حکیم صاحب نے، ہو سکتا ہے کہ آپ روا روی میں نہیں بتائے تھے، میں ریکارڈ کر رہی تھی. چلیں آپ صحیح بول رہی ہیں، مان لیا. اور تیسرا سوال یہ ہے کہ السی جو سر بتاتے ہیں تو کیا آٹے میں پیس کے روٹی بنا کے کھا سکتے سب لوگ ہم؟ ٹھیک ہے. ایک بات اور بتا دیں اپنے ناظرین کو، نسرین صاحبہ آپ کو بھی اور اپنے تمام ناظرین کو. عموماً ہوتا کیا ہے کہ ہمارا کوئی ایک کالر 4-5 سوال بتا دیتا ہے ایک بار میں، اور دوسرے کالر لائن پر موجود ہوتے ہیں، پھر یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. تو ہم 2 سوالات کی رہنمائی لے کر بات کو وہاں تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن پھر پلٹ کر ہم اس سوال کی طرف جاتے ضرور ہیں جہاں تک میری ناقص یادداشت کا تعلق ہے. حکیم صاحب نے بتایا تھا. خیر بہرحال ایک بار پھر بتائیں گے. زہرا صاحب آپ بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ بہت شکریہ ادا کریں گے، جتنا بھی شکریہ کرے آپ لوگ کا کام ہے. بہن اتنا اچھا باتیں سناتے ہم لوگ کو. بہن میرا دل پر ایک دم چھو آتا ہے. سمجھے جیتے زندگی ہم آپ لوگ کو بھولیں گے نہیں. یہ شکریہ جو سنت بتائے ہیں ڈاکٹر صاحب، کھانے کے بعد پلیٹ چٹنا، انگلی چٹنا، ہم بھی اسی طرح کرتے ہیں. بہن ہم کو بھی کوئی دیکھتا ہے تو بولتا ہے کیا جھوڑا تیرا پیٹ نہیں بھرا ہے، تو آگ لے لے. زہرا صاحب آپ کی آواز بہت آہستہ پہنچ رہی ہے، براہ کرم ذرا بلند آواز سے بولیے. جی زہرا صاحب. جی ایسی سنت آپ لوگ بتاتے ہیں بہن، بہت میرا خوش ہوتا ہے. ہم بھی اس پر عمل کرتے ہیں بہن. سمجھے آج کل بہت آدمی ایسا کم ہے کہ سنت عمل کرتا ہے. دیکھتے ہیں ہم اچھا کھانا کو پلیٹ میں چھوڑ دیتے ہیں. ہم لوگ کا بھائی بہن بچہ کوئی کھاتا نہیں بھائی اپنا بچہ لوگ کو، مگر ہم اپنا بچہ کو اسی طرح سکھاتے آئے ہیں. بہن باپ نہیں تھا، ہم سکھائے ہیں اس کو. بہت ہم بھی دکھی ہیں، اسی طرح ہم بھی برتن صاف کر کے کھاتے ہیں. بہن آواز جا رہی بہن؟ جی اللہ آپ کو جزائے خیر دے. کوئی سوال ہے تو بتائیے. جی زہرا صاحبہ. سوال یہی ہے میرا
कि डॉक्टर साहब एक प्रोग्राम पर आपका साथ बताए थे, 6-7 साल हो गया, कि जो पुराना गुड़ होता है, हाँ तो किसी औरत को बच्चा होने में ऑपरेशन का डॉक्टर बोल देता है, तो उसको गुड़ खिला देने से ऑपरेशन बगैर बच्चा हो जाता है। तो कितना ठीक है बहन, ठीक है, आपकी बात पहुंच गई। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। अब आप हकीम साहब की बात सुनिए। जी हकीम साहब। हाँ देखिए, एक वाकया हुआ था कि मैं महाराष्ट्र में था, तो एक शख्स जो मेरा एक खानदान था जो मेरा ज़ेरे इलाज कभी रहा था, तो मुझे फ़ोन आया कि वो मेरी बहू को वो डॉक्टर साहब ये ऑपरेशन के लिए ले जा रहे हैं और मैं नहीं चाहता कि ऑपरेशन हो, हॉस्पिटल में है। तो मैंने कहा भाई मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो अब तो वो मेरे इख्तियार में नहीं है, अब तो ऑपरेशन करेंगे ही वो। क्योंकि नहीं, आप कुछ भी बताइए, कुछ भी बताइए। तो मैंने कहा कि अच्छा देखो, वैसे वो हॉस्पिटल में है, ऑपरेशन होगा ही, लेकिन अगर आप आधा घंटा टाल दो किसी तरह, तो अगर पुराना गुड़ रखा हो तो उन्हें खिला दो थोड़ा सा, यानी एक 10-20 ग्राम वो खिला दो। तो वो हॉस्पिटल, उसका घर पास में ही था, और बिहार के शख्स थे वो बिहार के लोग और यूपी के लोग ऐसी चीजें घरों में रखते हैं। तो उसने जल्दी से फोन किया घर पे, वो गुड़ भी था, वो पुराना गुड़ लेकर भागा और जाके खिला दिया। जिस बच्ची का ऑपरेशन होना था उसने वो खाया और किसी तरह आधा घंटा ऑपरेशन टाल दिया और नॉर्मल डिलीवरी हो गई। वहां से मेरा नाम हो गया। अब उसने फौरन ही हकीका किया, उसमें मुझे बुलाया और वो काफी लोग थे। उसने कहा भाई ये मेरी बहू का तो ऑपरेशन ऐसे ऐसे बच गया कि इन्होंने ऐसे ऐसे ये नुस्खा बताया। और वहां मेरा हजारों लोगों में नाम हो गया। पहले मुझे कोई जानता वानता तो था नहीं। तो ये हुआ कि उस कॉन्स्टेंसी का काउंसलर का कुछ दिन बाद वही हालत हो गई उसकी बीवी की। अब उसने उसको फोन किया, तो उसने क्या बताया था हकीम सुलेमान ने, तो उसने कहा भी जो बताया था मैं भेज देता हूँ, थोड़ी देर ऑपरेशन को टाल दो। तो उसने पुराना गुड़ रखा था, वो काउंसलर की बीवी को दे दिया, उसको भी नॉर्मल डिलीवरी हो गया। वो ऐसा नाम फैल गया। तो कोई कोई बात ऐसी होती है जो देखने में मामूली होती है, लेकिन उससे पजीराई बहुत हो जाती है। तो वो शेर है ना कि कू बकू पैर गई, बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की, और कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। क्या बात है हकीम साहब, क्या बात है, माशाल्लाह। आपकी हिकमत के मोती एक तरफ, आपके अशार की खुशबू एक तरफ हमारे इस प्रोग्राम को रंगारंग कर देते हैं। बहुत शुक्रिया। कर्नाटक से एक कॉलर हैं और औरंगाबाद से एक कॉलर हैं। वो कॉलर जो कर्नाटक से हैं, फरीदा साहिबा हैं, आपसे मुखातिब हैं, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी मेरे भाई हैं और करीब 60 साल है, उनको यूरिक एसिड का प्रॉब्लम है, 39-40 उनका यूरिक एसिड था, और उनके बेटे को भी है, ऐसा सुनी मैं। उसके लिए क्या है बाजी? मैं बहुत दिन से ट्राई कर रही थी, इससे पहले भी मेरा कॉल लगा था, बात पूरी नहीं हो पाई। फरीदा साहबा, आपसे भी हम कहना चाहेंगे और बकिया तमाम नाजरीन से भी मुखातिब हैं कि आपकी कॉल्स हमारे प्रोग्राम में पहुंचती है, हमें खुद बहुत अच्छा लगता है आपसे बात करने में, आपके मसाइल को सुनने में। हकीम साहब की रहनुमाई आप सब तक उसी वक्त पहुंच जाती है। लेकिन अगर किसी वजह से आपकी कॉल हम तक ना पहुंचे, इस प्रोग्राम में शामिल ना हो सके, तो हेल्पलाइन नंबर पर रब्ता ज़रूर कर लिया करें। वहाँ भी माशाल्लाह जैसे हकीम साहब ने बताया बहुत काबिल डॉक्टर्स मौजूद होते हैं, और अगर ज़रूरत पड़ी तो हकीम साहब से भी आपकी बात कराई जा सकती है। तो औरंगाबाद से जो कॉलर है उनसे बात कर लेते हैं। जी, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब को और आपको। वालेकुम सलाम। हम है तो 2 महीने से है तो सियागोन और 3 जड़ी बूटियों का पैकेट लेके खा रहे हैं। तो 2 महीने से तो जरा दर्द कम है, मगर ये नसों में जो तकलीफ है बहुत,
تو وہ کچھ کم نہیں ہو رہی, کم زیادہ ہوتی جا رہی, بہت زیادہ ہو جا رہی, کبھی کبھی تھوڑی کم ہو رہی, بہت زیادہ ہو جا رہی. تو آپ کتنا کھا بتائیے رہے, ہم کتنا کیا کھا رہے یہ بھی بتا دیجیے. کریں. 2 چپٹی کھا رہے ہیں مکسرن پورا. ٹھیک ہے, ہاں 2 چٹکی نہیں بلکہ 2 گرام کھائیے, صبح اور 2 شام گرام. 2 گرام کھانے کے بعد کھائیے. تو ہم نے یہ زیادہ خوراک بھی کم ہے, کھائی اور تھی تو درد کے لیے گھبراہٹ بھی ہو رہی تھی. درد کی گولی 2-4 دن لگاتار لیں. اس نے اپنا کام شروع کر دیا. میں جواب اس لیے دے رہا ہوں کیونکہ سوال کرنا بہت ضروری تھا آپ سے, نہیں تو پھر آپ آن لائن نہیں ہوتے, کیونکہ ہو سکتا ہے ابھی بریک کا ٹائم. ہلو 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 جی جی جی. ہلو. وہ یہ میں درد کی گولی تو روز کھا رہی ہوں, پھر یہ فرق کیوں نہیں ہو رہا؟ ہلو. جی ہاں حکیم صاحب سن رہے 2 ٹائم لگاتار 5 دن تک کھائیے اور پھر چھوڑ سکتے ہیں. ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کریں, جھاڑو پوچھا بالکل نہیں کریں, محنت کا کام بالکل نہیں کریں, اور یہ خوراک بڑھا دیں. آپ بہت کم کھا رہے ہیں, 2 گرام 2 ٹائم کھانے کے بعد کھانی ہے. جی جودھ پور سے. جی سوال بتائیے. جی پھول چند فون لائن پر موجود ہیں. ہیلو. جی بھائی استقبال ہے آپ کا, فرمائیے. میڈم میں جودھ پور سے پھول چند بول رہا ہوں. میں نے آگے ابھی حکیم صاحب سے بات کی تھی. میری یورین میں بہت زیادہ تکلیف ہے. میں نے 3 بار پروسٹیٹ کا آپریشن بھی کروایا تھا, اور مجھے ہر 15 دن میں نلکی لگانی پڑتی ہے. اس کے بعد بھی میرے کو یورین 15 دن لگاتا ہوں تو 10 دن تو آ جاتا ہے, اس کے بعد واپس بند ہو جاتا ہے. پھر 15 دن میں نلکی لگاتا ہوں, پھر یہ پوزیشن ہر وقت چلتی ہے. یہ میں 7 سال سے پریشان ہوں. مجھے ڈاکٹر صاحب نے بتایا تھا کہ پہلے میرے کو کہا تھا کہ انہوں نے کہا اپنے یہ سرکہ لے رہا ہوں, اس کا میں زیتون کا سرکہ بھی لے رہا ہوں, زیتون کا نمک وہ پانی میں ملا کے وہ بھی لے رہا ہوں. اس کے بعد میں نے اس کو حکیم صاحب سے بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا گلاس بنتی پلس اب دودھ کے اندر ملا کے اس کے اندر زیتون کا نمک ملا کے لو. تو وہ 1-2 دن لی, لیکن وہ لے نہیں سکتا, وہ تو اس کے اندر لوہے بن جاتے, وہ کسی بھی حالت نہیں لے سکتا. پھر میں نے مورنگا کے اندر ہلکی اور یہ لاجونتی پاؤڈر ملا کے وہ لے رہا ہوں برابر صبح شام. اور ابھی میرے بات ہوئی تھی کسی سے, انہوں نے کہا کہ آپ پی کیئر کیپسول کھا رہے ہیں تو اس کو بند کر کے سپر پی کیئر کیپسول منگائیے, تو اس سے آپ کو فرق پڑ جائے گا, اور یہ آپ بند کر لیجیے. تو میرے کو اس میں کیا کرنا ہے, تو میں کیسے کروں بات؟ کچھ فائدہ ہے کیا آپ کو؟ میرے گھٹنوں میں تکلیف ہے. پھول چند صاحب ہوئی ہے. ہاں ذرا ہماری بھی سن لیں. حکیم صاحب یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے جو دوائیں جو چیزیں استعمال کی, تمام چیزیں, کچھ % آپ کو فائدہ ہوا؟ نہیں ہو رہا ہے. میرے کو بلیڈنگ آنا شروع ہو جاتا ہے. نلکی لگاتا ہوں تو 15 دن میں نلکی لگاتا ہوں, میری بلیڈنگ آتا ہے, اس میں واپس نکالتا ہوں, وہ ہاتھوں بھی مجھے نکالنی پڑتی ہے. 10 دن تک تو میری یورین برابر آ جاتا ہے. اس کے بعد میرے واپس دھیمے ہو جاتا ہے, پھر واپس مجھے نلکی لگانی پڑتی ہے, اور تو پھر یہ لگا تو پھر بلیڈنگ آتی ہے. ڈاکٹر کو بتایا دوسرے کا آپریشن کرواؤ. آپ کی عمر کیا ہے؟ میری 70 سال ہے. 70 سال. اب پھر آپریشن کروانا پڑے گا, یہ سمسیا میری ہو گئی. ٹھیک ہے جی حکیم صاحب. اچھا دیکھیے, چاہے پی کیئر کیپسول لیں, چاہے سپر پی کیئر لیں, چاہے آپ یہ جو نمک زیتون ہے یہ لیں, اور 2 یا 3 بار لیں, اور ایک آخری کوشش کریں. کافی انفیکشن ہے اندر, اور نلکی جس کے بھی لگتی ہے اس کو انفیکشن ہوتا ہی ہے. اس کے ساتھ میں ڈاکٹر اینٹی بائیوٹک دوائیں دیتے ہیں, اگر وہ آپ نے روک دی ہیں تو وہ لینی پڑیں گی تاکہ وہ جراثیم کشی کر سکے. اور السی کے ساتھ لیں, السی کو ہلکا سا بھون کے پاؤڈر بنا لیں, 1 چمچ السی اور 1 یا 2 چٹکی نمک زیتون یا کیپسول پی کیئر. یہ آپ کے پاس ہے تو یہی لینے شروع کریے, اور فائدہ محسوس کریے. اس سے فائدہ ہونا چاہیے. کافی انفیکشن, کافی آپ کے آپریشن ہو گئے, اور آپ کو فیصلہ لینا ہے, اور اس سے پہلے آپ فائدہ محسوس کر کے بتائیں تو ہم آپ کی آگے کی اور مدد کر سکیں. جی کرنل ورما صاحب اندور سے. جی کرنل بھائی کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام, خوش آمدید. ابھی جو ذکر چل رہا تھا اس کے متعلق بھی ہے, اور ایک قطع بھی سنانے کی خواہش ہے.
جی ارشاد. کہ عنوان ان آنکھوں کا اترتا نہیں لگتا، عنوان ان آنکھوں کا اترتا نہیں لگتا، یہ رات گزر جائے گی ایسا نہیں لگتا، ان ہاتھوں کی خوشبو تو پہچانتا ہوں، پتھر یہ کسی غیر کا پھینکا ہوا نہیں لگتا. واہ واہ، بہت بہت خوب. جی کرنل صاحب بہت خوب. ہاں دیکھیے، پلکوں پہ ایک غزل گئی تھی، اس میں پتھر پہ ایک شعر ہے کہ پلکوں پہ ماضی کے منظر کیوں رکھتے ہو، پلکوں پہ ماضی کے منظر کیوں رکھتے ہو، دامن پہ پگھلے ہوئے پتھر کیوں رکھتے ہو. اور ایک شعر کہا تھا بیٹیوں کے لیے کہ تم کو اپنی تربیت پہ شک ہے کیا. شگفتہ یہ شعر دیکھیں. جی، تم کو اپنی تربیت پہ شک ہے کیا، تم کو اپنی تربیت پہ شک ہے کیا، رخصت کر کے فکر دختر کیوں رکھتے ہو. کیا بات ہے، اور بہت بہت بڑی بات. کیا تم نے اس پتھر کو پہچان لیا. جو کرنل صاحب نے شعر سنایا اسی سے ملتا جلتا شعر ہے. کیا تم نے اس پتھر کو پہچان لیا، آنکھ میں آنسو جیب میں پتھر کیوں رکھتے ہو. بہت خوب، بہت اور خوب. یہ شعر ان سے کرنل صاحب سے جب بات ہوتی ہے تو ادب اور شاعری کی بات ہوتی ہے. کوئی کال ہو تو لے لیجیے. ایک سنگم ہو جاتا ہے. بہت خوبصورت لگتا ہے کرنل صاحب آپ کی گفتگو، آپ کے اشعار. بہت شکریہ. لیکن اب ہم نسرین صاحبہ کا سوال لیتے ہیں ورنہ بہت ناراض ہو جائیں گے مجھ سے. ریکارڈنگ شروع کر دیجئے نسرین صاحبہ. پہلا سوال آپ کا آ رہا ہے، اس کی رہنمائی آ رہی ہے. گوند سیاہ اور زیتون کا نمک کس طرح لینا ہے حکیم صاحب. دوسرا، 40 سال عمر ہے ان خاتون کی جن کے پاس بچے نہیں ہیں یا جن کو بچے نہیں ہوتے، شاید فائبرائڈ ہے ان کے یوٹرس میں، کچھ اس طرح کی چیز ہے. السی کو پیس کر آٹے میں استعمال کر سکتے ہیں، روٹیاں بنا کر بچوں کو کھلا سکتے ہیں اگر بچے بہت شیطان ہوں. مطلب شیطان تو نہیں کہنا چاہیے، اس کا بھی ایک قصہ ہے لیکن کسی اور دن. اگر بچے شریر ہوں، نہ کھانا چاہیں تو ہاں تھوڑا سا ملا سکتے ہیں اگر آپ روٹی بنا پائیں. اس میں آئل ہوتا ہے اور بہت مفید آئل ہوتا ہے. اور ایک نیا راستہ آپ نے دیا، اس طرف میرا کبھی ذہن نہیں گیا تھا. اگر روٹی بن سکتی ہے تو بنائیں، کیونکہ یہ ان لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے جن کا مزاج ٹھنڈا ہوتا ہے. اور اس میں ایک بڑی متحرک اجزاء ہوتے ہیں جو اخروٹ اور مچھلی کے فوائد سے ملتے جلتے ہوتے ہیں. تو آپ ملا سکتے ہیں اپنے حسب ضرورت. اور گوند سیاہ تو آدھا گرام صبح شام کھانا ہے. کھانا اسے واحد بھی لے سکتے ہیں، کھانے کے بعد لینا ہے. شہد میں ملا کے لے سکتے ہیں، السی کے پاؤڈر ملا کے لے سکتے ہیں، دھنیے کے پاؤڈر ملا کے لے سکتے ہیں. کھانے کے بعد ہی لینا ہے، 2 بار لینا ہے، آدھا گرام لینا ہے. اور گوند مورنگا 1 گرام ایک وقت میں لے سکتے ہیں، بس پورے 24 گھنٹے میں. اور جن کے اولاد کا بھی سوال تھا نا کوئی، جی یہی مین سوال ہے. جی وہ یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ اولاد سے محرومی کی وجہ کیا ہے. ایک تو یہ ہے کہ شاید ان کے یوٹرس میں جو ہے وہ گانٹھیں ہیں، کچھ رسولی ہے، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، لیکن اسے دور کس طرح کریں اور کس طرح اللہ تعالیٰ صاحب اولاد بنا دیں. دیکھیے، صاحب اولاد ہونے کے لیے خاتون کو ماہانہ پریشانی نہیں ہونی چاہیے. اور اگر کوئی گانٹھ ہے تو اس کا علاج ممکن ہے، اور مرد میں جراثیم کی کمی نہ ہو. اور یہ 2 باتیں ضروری ہیں. اور اگر رسولیاں ہیں تو ایک اچھا علاج ہے کلونجی کا سرکہ، زیتون کا سرکہ یا ایلو ویرا کا سرکہ. تینوں میں سے کوئی بھی اصلی ملے، اصلی ہی لینا. 2 چمچ 1 گلاس پانی میں ڈالیں اور 1 چٹکی اس میں کھانے کا سوڈا ملا کر روزانہ خاتون جو ہے وہ رات کو 1 مرتبہ پی کر سو جایا کریں. انشاءاللہ ان کو فائدہ ممکن ہے. جی حکیم صاحب، آپ نے بڑے خوبصورت اشعار پروین شاکر صاحبہ کے سنائے. واقعی بڑی خوبصورت منفرد لب و لہجے کی حساس شاعرہ. ابھی آپ نے کہا کہ یہ
अलसी को पीस कर आटे में मिला दें और बच्चों को खिला दें। लेकिन आज के बच्चों का अलमिया ये है, जैसे उन्होंने एक बार एक शेर में कहा था कि जुगनू को दिन में परखने की जिद करें, जुगनू को दिन में परखने की जिद करें, बच्चे हमारे अहद के चालाक हो गए। तो ये जो पढ़े पढ़ाए बहुत चालाक किस्म के, या बहुत छोटे बच्चे भी आजकल वक्त से पहले बहुत होशियार हो गए, उनको धोखा कैसे दिया जाए ये हम ज़रूर जानेंगे। 2 कॉलर्स हैं, या मतलब उनके बेहतरी के लिए ही उन्हें ये माँ खिलाती है, लेकिन वो समझ जाते हैं कि जायके में फ़र्क है। तो यहाँ क्या तरीक़ा हो? 2 कॉलर्स हैं, उनसे पहले बात कर लेते हैं। एक सवाल हमारे पास और भी कर्नाटक से फरीदा साहिबा, आपका महफूज है, थोड़ा सा इंतज़ार। जाकिर भाई फ़ोन लाइन पे ज़रूर रहिएगा। आपसे पहले शरीफ भाई से बात कर रहे हैं। जी बताइए क्या सवाल है? हाँ हेलो जी भाई, इस्तकबाल है आपका, फरमाइए। हाँ, मैं शरीफ खान बोल रहा था बिलासपुर छत्तीसगढ़ से। जी जी, इस्तकबाल है, खुश हाँ, आमदीद। मैं गोंद जामुन ले रहा था 1 हफ्ते से, जी, आधा ग्राम, लेकिन उससे कुछ फायदा नहीं दिख रहा है अभी मेरे को। और मेरा जो फास्टिंग है 200 रहता है और पीपी लगभग 250-300 चला जाता है। तो हकीम साहब से पूछना था कि गोंद जामुन और बढ़ाना है क्या, 1 ग्राम करना है या क्या करना, सलाह लेना था। बेहतर। अच्छा, पहले भी इतना ही रहता था क्या? पहले भी ऐसा मुमकिन नहीं है जो आप कह रहे हैं? जी, फास्टिंग 200 आता है मेरा और पीपी पहले बढ़ भी? जाता है। पहले कम था, धीरे धीरे बढ़ रहा है उम्र के हिसाब से। नहीं, हकीम साहब ये जानना चाह रहे हैं कि जब से आपने गोंद जामुन इस्तेमाल करना शुरू किया है तब से क्या ज़रा बराबर भी फ़र्क है? यानी पहले जो आपका आता था, यानी फास्टिंग के वक्त जो था शुगर का लेवल, वो आज भी उतना ही है या कुछ कम हुआ है? कुछ कम हुआ है। हाँ, ठीक। पहले 215-17 था, अब 200 के अंदर आ गया है। हाँ, और आपको इस्तेमाल करते हुए दिन कितने हुए? लगभग 10 रोज हो गया है। सिर्फ 10 दिन? ठीक। हाँ ठीक, थोड़ा सा सब्र। जाकिर भाई, आपका सवाल क्या है? जी जाकिर भाई। जी जाकिर भाई, टीवी की आवाज म्यूट कर दीजिए, सवाल बताइए। हेलो हेलो जाकिर भाई, टीवी की आवाज थोड़ी देर के लिए उसका वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए, सवाल बताइए। मेरा ऑपरेशन हुआ है 8 महीने पहले बॉल का। अब उसमें क्या हो रहा है कि चलते समय मेरे को बहुत ज्यादा पेन हो रहा है। ठीक है। कौन सी जगह बॉल पे? तो बिल्कुल ऑफ किया हुआ है मैंने। अब ये है कि मैंने 8 महीने पहले ऑपरेशन कराया था पैर का। हाँ। बॉल चेंज हुई थी मेरे पैर की। जी। अभी क्या है कि उसमें पेन रहता है बहुत ज्यादा। ठीक जी, सुनिए, गौर से सुनिए। हाँ देखिए, कुछ दिन पेन रहता है लेकिन ज्यादा हो गया, 2 महीने तक अक्सर रहता है। और अब वही ले जो मैं अक्सर बेशतर लोगों को बताता हूँ, गोंद सियाह 80 खरीद लें और आधा ग्राम 2 वक्त लें। और अभी चलने में इतना ही चले जितना आप में हिम्मत है। आप मशक्कती आदमी है, सब कुछ एक साथ नहीं करें। ये सारे दर्द को चूस लेता है, लेकिन मशक्कत बहुत कम कर दे। और गोंद सियाह आधा ग्राम 2 बार खाने के बाद, दूध से भी ले सकते हैं, पानी से भी ले सकते हैं। इंशाल्लाह आपको नफा मुमकिन है। जी, अब शरीफ भाई ने बताया कि गोंद जामुन इस्तेमाल करते हुए 10 दिन हो गए हैं, फायदा नहीं हो रहा जैसे उन्होंने कहा, लेकिन फायदा कुछ तो है। हाँ देखिए, 20% फायदा है उनको और 5-10 दिन हुए हैं, तो थोड़ा सब्र करें, इसको बढ़ाएं कभी नहीं। ये दुनिया का सबसे तेज असर रॉ मटेरियल है दुनिया का, और जिनकी किसी सूरत कम नहीं होती उनको भी कम करके दिखाता है मेरे तजर्बे में। थोड़ा और सब्र करें और अपनी खुराक एक वक्त में सारी ना खाया करें। अगर आप 4 रोटी खाते हैं तो 2 रोटी खा के छोड़ दिया करें, और 2 रोटी चाहे 2-3 घंटे बाद फिर से खा लें। खुराक उतनी आपके पेट में पहुंचेगी, लेकिन पेट भर के खाना वैसे भी नहीं अच्छा, सुन्नत तरीका भी नहीं है, और इस तरह से आप खाएंगे तो और आपको काफ़ी फर्क पड़ेगा। दूसरा, 5 बार गर्म पानी भी पिए, और इसका कलौंजी का सिरका भी आप 2-2 चम्मच 2 बार पी सकते हैं। इसमें सेहत के लिए आप इंतज़ार करना पड़ेगा। और ये डायबिटीज़ जो है जिग जैग होती है, ज़रा भी आपने उल्टा सीधा खाया, ज़्यादा खाया
तो 10-20-30 पॉइंट का फर्क ऊपर नीचे होती है, लेकिन मैंने कोई ऐसा शख्स नहीं देखा जिसकी डायबिटीज गोंद जामुन ने कम करके ना दिखाई हो। तो मैं इसीलिए आपसे कह रहा था कि ऐसा मुमकिन नहीं है, और फिर आपने तस्लीम भी किया। अल्लाह आपको शिफा दे और सेहत की जिंदगी दे हमेशा हमेशा। रामपुर से कॉलर हमारे साथ और हैं, उनका सवाल ले लेते हैं और फिर इंशाल्लाह हम फरीदा साहिबा के सवाल की तरफ आएंगे हकीम साहब के, जिसमें उन्होंने बताया कि यूरिक एसिड काफ़ी बढ़ गया है, तो इसे कैसे कंट्रोल करें और वो कौन सी चीज़ें हैं जिनसे परहेज़ ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ थोड़ा परहेज़ की भी ज़रूरत पड़ती है। रामपुर से जो कॉलर हमारे साथ हैं वो सवाल बताएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी भाई। वालेकुम अस्सलाम। मिजाज शरीफ हकीम साहब। जनाब अल्लाह का बड़ा एहसान, आप फरमाएं। एलो अयाल खैरियत? सब अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। साहब मैंने आपने बताया था मेरी कमर के दर्द के लिए गोंसिया और एक हमशीरा के लिए आपने बताया था नमक जैतून, वो तो अभी मैं मंगा नहीं पाया हूँ क्योंकि इतना जर मौजूद नहीं है। अल्लाह कर देगा वो भी मंगाऊंगा। और मेरा बेटा है 3.5 साल का, उसकी आंखों में लाली आ गई है, सुर्ख हो गई है और आंखें दुख रही हैं, उसके लिए कुछ बता दें। और इस खाकसार हकीर को दुआए खैर में याद रखना। जरूर। आपकी तबीयत अच्छी है? कौन सी खा रहे हैं? मैं खा तो कुछ नहीं रहा, आपने एक्सरसाइज बताई थी मुझे सर के दर्द के लिए, वो तो मैं कर रहा हूँ। उसमें तो बड़ा अल्लाह का शुक्र, जितना शुक्र भेजूं उस मालिक का उतना ही कम दिन भर में। मैं तड़प तड़ा सर के दर्द के लिए, आज मेरे ख्याल से 20-22 रोज हो गए और मेरे सर में बिल्कुल दर्द नहीं हुआ है। और मैं एक्सरसाइज रोज करता हूँ, मगर करता एक बार हूँ। ये बता दें कितनी बार करना है? करता एक बार हूँ, फजर की नमाज के बाद कर लेता हूँ मैं। ठीक है। और बड़ा अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, आपको बड़ी दुआएं देता हूँ। थोड़ा सा इंतज़ार, क्योंकि आपसे पहले हम इंशाल्लाह अभी फरीदा साहिबा का सवाल ले रहे हैं। किम साहब, लोगों को शिकायत ना हो जाए कि हम किसी कॉलर को तरजीह देते हैं और किसी को मौखर कर देते हैं, तो यहाँ दिलदारी भी ज़रूरी होती है। या यूरिक एसिड का मसला है, यूरिक एसिड कैसे कंट्रोल हो, कैसे इससे निजात मिले अगर बढ़ जाता है और जो तकलीफ होती है उससे? देखिए, यूरिक एसिड किसे कहते हैं? यूरिक एसिड खट्टी चीज को कहते हैं। नींबू, आम का अचार, लीमू, आम का अचार और जितनी खट्टी चीजें हैं, एक तो ये छोड़ दे, आधा फायदा तो इस चीज से हो जाता है। और फिर भी अगर रहे तो नमक जैतून और अलसी को हल्का सा भून कर पाउडर बना लें, आधा चम्मच अलसी और 1 चुटकी नमक जैतून मिला के दिन में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा खाया करें। यूरिक एसिड को बिल्कुल कंट्रोल करना इसका काम है। और जब हम अच्छा काम करते हैं तो इल्ज़ाम के लिए भी तैयार रहना चाहिए। अच्छे काम करते हुए इल्ज़ाम लगे तो और ज़्यादा सवाब होगा। हो सकता है आपको लोग ऐसा समझने लगे, लेकिन हमारे इख्तियार में नहीं है। ये कॉल भी हमारे इख्तियार में नहीं है। और फिर भी कुछ लोग सोचते हैं कि हमसे बात करते हैं, उनसे बात नहीं करते। कॉल आना हमारा इख्तियार नहीं है, ये दूसरा डिपार्टमेंट है। बिल्कुल। और हर एक की ख्वाहिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम जो है वो आपके राब्ते में पहुंचा सकें या उनकी कॉल्स को अटेंड कर सकें, उनके मसाइल, उनके दर्द का दरमा बन सकें। सीतापुर से कॉलर हमारे साथ हैं, बात कर रहे हैं उनसे। जी, अपना सवाल बताइए। सीतापुर से जो कॉलर हमारे साथ हैं फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। ऐसा लगता है कि राब्ते में नहीं है। 3.5 साल का बच्चा है, आंखों में जैसे उन्होंने बताया कि लाली आ गई है, सुर्खी है, तो वो क्यों है हकीम साहब, कैसे दूर हो? देखिए, मुंडी बूटी आती है, ये बॉल होते हैं छोटे बड़े। मुंडी बूटी बहुत मशहूर है। अत्तार के यहाँ जो कच्ची दवाएं बेचते हैं उनके यहाँ मिलती है, सस्ती भी मिलती है। 2 पीस मुंडी बूटी और 1 चम्मच सौंफ एक गिलास पानी में उबालें हल्की आंच पर। और जब ये निस्फ रह जाए, आधा रह जाए, तो इसे शक्कर वक्कर मिला कर भी पी सकते हैं। उनकी सुर्खी अच्छी होना मुमकिन है।
اور یہ جو ہمارا ایپیسوڈ ہے شگفتہ، میں دیکھ رہا ہوں کہ زی سلام والے راہ نجات کے سارے ایپیسوڈ ڈال رہے ہیں روزانہ، ان سے کئی ڈالتے رہیں تاکہ لوگ اپنے جوابات کو ریپیٹ دیکھ سکیں اور کچھ رہ گیا ہو تو سن سکیں، تاکہ یہ پریشانی بھی ہو جائے کہ لوگوں سے سمجھ میں نہیں آیا، لائٹ چلی گئی وغیرہ وغیرہ کی باتیں. تو ان لوگوں سے کہیے کہ یہ ایپیسوڈ ڈالتے رہیں تاکہ لوگ اس کو دوبارہ سے بھی دیکھ سکیں. جی بہتر، امید ہے کہ ایسا وہ کر رہے ہوں گے. بہرحال آپ کی جو تجویز، آپ کا مشورہ ہے وہ بھی سر آنکھوں پر. بہت شکریہ آج ان تمام معلومات کے لیے، رہنمائی کے لیے، اور اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو جاری و ساری رکھے انشاءاللہ. تو کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.